अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी बहनों, मेरे भाइयों, मेरे अजीज़ हमवतनों, मेरे बच्चों, मुस्लिम गैर मुस्लिम, कुरान सब के लिए है। अल्लाह ताला हमारी 24 घंटों की ज़िंदगी कुरान के मुताबिक कर दे। मैंने कल जो वैलूब बनाया था आप लोगों के लिए, तो ये 54 आयत तक था। आज मैं 56 आयत तक था, यानी 56। आज मैं 57 आयत से 57 आयत से बना रही हूँ। और अल्लाह ताला अपनी हक़नियत बयान करता है, अपनी कुदरत बयान करता है कि मैं सब कुछ कर सकता हूँ और मैं करता हूँ। तो अल्लाह ताला कहता है यहाँ, अल्लाह ताला हमें कुरान पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो कहो ए मोहम्मद कुल इन्नी अला बय्यिनातिम मिर रब्बी व कज़्ज़बतुम बिही। तो कहो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अगर तो मैं लाया हूँ तुम्हारे पास वाज़िह दलील अपने रब की, व कज़्ज़बतुम और तुम जुटलाते इसको, माँ इंदी मा तस्ताजिलून बिही, नहीं है मेरे पास जो तुम जल्दी मांगते हो। इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह, मगर ये अल्लाह की तमाम हुक्म है, अल्लाह ही हुक्म करेगा। तो अल्लाह ताला कहता है कि यहाँ तुम मेरे से तो कहो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको कि मैं वाज़िह दलील तुम्हारे पास क्या कुरान लाया हूँ, ये वाज़िह दलील है और तुम जुटलाते हो इसको और तुम कहते हो ये झूठ है। तो मेरे और कहते हो कि जल्दी अगर हम नहीं मानते तो हमारे ऊपर वो अजाब ले आओ, जो अजाब तुम कहते हो कि तुम्हें अजाब आएगा और तुम्हारे ऊपर ये आएगा वो। तो मैं माँ इंदी मा तस्ताजिलून, नहीं है मेरे पास वो जो तुम जल्दी मांगते हो। इस तरह इनिल हुक्म, नहीं हुक्म किसी ज़मीन आसमान में किसी और को हुक्म नहीं चलता, सिर्फ अल्लाह रब्बुल करीम को हुक्म चलता है और मेरे रब को हुक्म चलता है। नहीं है हुक्म इल्लल्लाह, मगर अल्लाह के हुक्म चलते हैं। यकुस्सुल हक़ का बयान करता है हक़, अल्लाह ताला ने हक़ बयान कर दिया है, सच्चाई बयान करती है। वह हुआ खैरुल फासिलीन, और अल्लाह ताला बेहतर फ़ैसले करने वाला है। अल्लाह ताला रोज़ क़यामत वाले दिन बेहतर फ़ैसले करेगा और बेहतरीन फ़ैसले करेगा। अब दुनिया में अब अल्लाह ताला फ़ैसले करते हैं और आखिरत में तो वो करेगा। फिर हमारे पास कोई ऑप्शन दूसरा नहीं होगा, और ना हमारा कोई दोस्त होगा, ना कोई हमारा मददगार होगा। कुल्लो अन्ना इंदी मा तस्ताजिलून बिही लकुदियल अम्रु बैनी व बैनकुम। तो कहो ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अगर मेरे पास होता जो तुम जल्दी मांगते हो, कि यानी जल्दी तुम अजाब हम पर लाओ, अगर मेरे पास होता जो तुम जल्दी मांगते हो तो मैं ले आता भी इस तरह लकुदिया अम्रो, तो फिर फैसला हो जाता दुनिया में। फिर आखिरत की क्या ज़रूरत थी, बेरोज़े हिसाब की क्या ज़रूरत थी, बेरोज़े क़यामत की क्या ज़रूरत थी, फिर तो दुनिया में ही फ़ैसला हो जाता। तुम कहते हो कि यहाँ पे हमें सज़ा मिले और यहाँ पे हमें जज़ा मिले, तो अल्लाह ताला बाज़ फ़ैसले दुनिया में कर देते और बाज़ फ़ैसलों को आखिरत में छोड़ देता है और आखिरत में करता है। और बाज़ को दुनिया में भी सज़ा होती है, फिर आखिरत में भी होती है। तो अल्लाह ताला कहता है कि फिर फैसला करेगा अल्लाह ताला मैं बेनी व बेनकुम, मेरे दरमियान और तुम्हारे दरमियान। फिर अगर मैं झूठा हूँ तो मेरे अस्तगफिरुल्लाह, तो मुझे सज़ा होगी, अगर तुम झूठे हो तो फिर तुम लोगों को सज़ा होगी। वल्लाहु आलम बिज़्ज़ालिमीन, अल्लाह ताला खूब जानता है ज़ालिमों को। अल्लाह ताला खूब जानता है कि जो ज़ुल्म करते हैं, जो ज़्यादती करते हैं, जो कुरान के अहकामात के मुताबिक अमल नहीं करते, जो कुरान के अहकामात के मुताबिक कोई काम नहीं करते, कुरान के हुक्मों को जुटलाते हैं, अपनी मर्ज़ी के ज़िंदगी गुजारते हैं, अल्लाह ताला खूब जानता है कि वो कौन लोग हैं। वो अल्लाह ताला खूब ज़ालिमों को जानता है। व इंदहु मफातिहुल गैबी, और उसके पास चाबियाँ ही गैब की हैं, और ज़मीन आसमान की चाबियाँ उस रब के पास है। चाबियाँ गैब की अल्लाह के पास है। ला यालमु इल्ला हुआ, नहीं जानता कोई भी नहीं जानता। हालांकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे, मगर वो कहते हैं कि मैं एक बशर हूँ, मैं इंसान हूँ, कोई नहीं जानता इल्ला हुआ, मगर वो अल्लाह जानता है कि ज़मीन आसमान का ज़र्रा ज़र्रा किस तरह उसके नज़र में है और उसकी गिरफ्त में है। व यालमु मा फिल बर्रि वल बहर, और जानता है वो जो खुश्की में होते हैं और जो दरिया में, वो जानता है। यानी खुश्की का मतलब कि ज़मीन में होता है या ज़मीन के अंदर जो कुछ होता है या ज़मीन के बाहर होता है, और जो समंदरों में दरियाओं में जो होता है। कितनी मखलूक दरियाओं में है, इतनी ज़्यादा मखलूक है, अल्लाह ताला उसको भी खूब जानता है।
ولا تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض وما تسقط من ورقة، نہیں گرتا کوئی پتا درخت سے، یعنی جس وقت خزاں آتا ہے تو درخت سے پتے جھڑتے ہیں تو کوئی پتا ایک بھی نہیں گرتا الا یعلمھا، مگر اس کے علم میں ہوتا ہے، جو گرے گا وہ بھی اور جو نکلے گا اس کے بعد اس کو بھی وہ جانتا ہے، اس کے علم میں ہوگا۔ ولا حبۃ فی ظلمات البر فی ظلمات الارض ولا حبۃ فی ظلمات الارض، اور نہیں ہے کوئی دانہ، کوئی تخم، کوئی دال، کوئی چنا، کوئی یعنی کسی قسم کا تخم، مالٹے کا، کینو کا تخم، آم کا تخم، کوئی بھی ایسا تخم نہیں ہے فی ظلمات الارض، وہ تاریکی میں جو ڈالا جاتا ہے زمین میں، ولا رطب ولا یابس، نہ کوئی خشک ہوتا ہے نہ کوئی سبز ہوتا ہے، الا فی کتاب مبین، مگر کتاب میں واضح لکھا ہوا ہے۔ کوئی پتا نہ اپنی مرضی سے خشک ہوتا ہے نہ اپنی مرضی سے سبز ہوتا ہے، اس نے کتاب میں تمام چیزیں بتا دی ہیں، اللہ تعالیٰ ذرے ذرے بتا دیا ہے کہ تم زمین میں جو کچھ تم کرتے ہو، یعنی تم اس پتے کو دیکھو کہ پتا جھڑے گا یا نہیں جھڑے گا تمہیں نہیں پتہ ہوتا، اور وہ اس کی جگہ میں جو نیا پتا نکلے گا اس کا بھی نہیں پتہ ہوگا، اور جو تخم تم زمین میں ڈالتے ہو، گندم کا، جوار کا یا دال کا، مکئی کا، کس کا بھی تخم ڈالتے ہو، فی ظلمات الارض، تاریکی، زمین کی تاریکی میں، ولا رطب ولا، اور تم نہیں جانتے کہ وہ خشک ہوتا ہے کہ وہ سبز ہوتا ہے، تم نہیں جانتے الا فی کتاب مبین، مگر اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے، وہ اس نے کتاب میں واضح بیان کر دیا ہے۔ وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ، یہ وہ ذات ہے جو روح قبض کرتا ہے تمہاری رات میں، وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ، وہ جانتا ہے وہ جو تو دن میں وہ جانتا ہے، وَيَعْلَمُ جانتا ہے مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ، وہ جانتا ہے جو وہ تم دن میں کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ ہر رات ہماری روح قبض کر لیتا ہے، ہم سو جاتے ہیں، یہ چھوٹی موت ہے، یہ چھوٹی موت کی بہن ہے یا موت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تمہاری روح قبض کر دی جاتی ہے، پھر وہ جانتا ہے، وہ دن میں جو اٹھتے ہو پھر تم کو اٹھاتا ہے، اور دن میں جو کچھ تم کرتے ہو، ثم یبعثکم فیہ، اسی طرح اٹھائے گا تم قیامت تک، یعنی زندگی جب تک تمہاری موت کا وقت مقرر نہیں ہے، فیہ لیقضی، فیصلہ ہو جائے، اجل مسمی، نیٹے مقرر پر، اسی طرح تمہاری ہر رات تمہیں اٹھاتا ہے اور تمہارے تمہیں سلاتا ہے، اور تمہیں یعنی رات کو سلا دیتا ہے، تم نیند میں چلے جاتے ہو، دن کو اللہ تعالیٰ پھر تمہاری آنکھیں کھولتا ہے اور تم اٹھتے ہو اور تم پھرتے ہو، تم اپنے کام کاج کرتے ہو، جو بھی گھروں میں عورتیں کام کرتی ہیں، بس باہر مرد کام کرتے ہیں، جو بھی پھر تم کرتے ہو، یبعثکم فیہ لیقضی، اسی طرح تجھے اٹھاتا رہے گا کہ وہ فیصلہ کرے گا اس کے مطابق، اجل مسمی، اس نیٹے تک تمہیں کرے گا جس تک تمہاری موت یعنی بڑی موت تمہیں آ نہیں جاتی، اسی طرح یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ ثم الیہ مرجعکم، پھر تمہیں جمع کرے گا اپنے پاس، ثم ینبئکم، پھر تمہیں خبر دے گا جو کچھ تم ان دنیا میں کیا تھا، پھر تمہیں بتائے گا بما کنتم تعملون، وہ جو کرتے تھے تم۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ پھر میں تمہیں اٹھاؤں گا، ایک دفعہ یعنی موت تمہیں آ جائے گی تو پھر تمہیں سلا دوں گا، اور سلا دوں گا پھر تمہیں یعنی اٹھنا نہیں ہے، پھر قیامت کے دن تمہیں اٹھنا ہے، اور جو دنیا میں ہوتا ہے ہر رات تم سوتے ہو، تم مر جاتے ہو، پھر صبح تمہیں جگا دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے، یہ اللہ تعالیٰ ایک قانون قدرت ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے، تم اس کو دیکھو، یہ کوئی اور کر سکتا ہے؟ کبھی بھی نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ میں اس پر عمل کرنے توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔